अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अगर आप रोजाना आने वाली जॉब सबसे पहले जानना चाहते हैं तो प्लीज सब्सक्राइब अवर चैनल, वीडियो को लाइक और शेयर कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। शुक्रिया दोस्तों। इस वीडियो में हम जितनी भी एड्स आप लोगों को बताएंगे, हर एड के एंड पर उनके ऑफिस का मुकम्मल एड्रेस और फ़ोन नंबर लिखे हैं। मज़ीद तफसीलात के लिए आप लोग उनसे रब्ता कर सकते हैं। शुक्रिया। चलते हैं हमारी आज की वीडियो की तरफ। ये वीज़े सऊदी अरब के लिए हैं। सऊदी अरब के लिए कार ड्राइवर चाहिए, पाकिस्तानी ओरिजिनल लाइसेंस होल्डर इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इनकी उम्र 22 साल से लेके 40 साल तक होनी चाहिए। कार ड्राइवर की सैलरी 1700 सऊदी रियाल प्लस कमीशन होगा। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 17 अक्टूबर को अर्शमान ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर सैटेलाइट टाउन रावलपिंडी में होंगे और अर्शमान मैन पावर ब्यूरो कचहरी बाजार फैसलाबाद में होंगे। ये वीज़े सऊदी अरब के लिए हैं। सऊदी अरब के लिए क्लीनर चाहिए जिनकी सैलरी 1000 प्लस 200, टोटल सैलरी 1200 सऊदी रियाल प्लस कमीशन होगा। इनकी सेल्फ सिलेक्शन जारी है। लेवल अप इंटरप्राइजेज ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रमोटर इस्लामाबाद। ये वीज़े ओमान के लिए हैं। ओमान के लिए टाइल मैसन चाहिए, सैलरी 115 ओमानी रियाल होगी। प्लस्तर मैसन चाहिए, सैलरी 110 ओमानी रियाल होगी। स्टील फिक्सर चाहिए, सैलरी 120 ओमानी रियाल होगी। शटरिंग कारपेंटर चाहिए, सैलरी 120 ओमानी रियाल होगी। स्काफ फोल्डर चाहिए, सैलरी 120 ओमानी रियाल होगी। वर्कर चाहिए, कंस्ट्रक्शन वर्कर चाहिए जिनकी सैलरी 100 ओमानी रियाल होगी। इन सब जॉब के लिए 3 टाइम खाना कंपनी देगी। इनकी ड्यूटी 8 घंटे होगी। ये 2 साल के वीज़े हैं। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 15 अक्टूबर को शहजाद अस्करी ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर टाउनशिप लाहौर में होंगे। ये वीज़े सऊदी अरब के लिए हैं। सऊदी अरब के लिए किंजा कोला कंपनी के लिए सेल्समैन कम डाइनर ड्राइवर चाहिए जिनकी सैलरी 2000 सऊदी रियाल प्लस ट्रिप होगा। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 13 और 14 अक्टूबर को जीसीसी ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर रावलपिंडी में होंगे। ये वीज़े कुवैत के लिए हैं। कुवैत के लिए श्रमिक लेबर चाहिए, सैलरी 120 कुवैती दिनार होगी। शटरिंग कारपेंटर चाहिए, सैलरी 120 कुवैती दिनार होगी। स्टील फिक्सर चाहिए, सैलरी 120 कुवैती दिनार होगी। मैसन चाहिए, सैलरी 120 कुवैती दिनार होगी। श्रमिक वर्कर चाहिए, सैलरी 120 कुवैती दिनार होगी। पेंटर चाहिए, सैलरी 120 कुवैती दिनार होगी। और जनरल लेबर चाहिए, सैलरी 90 कुवैती दिनार होगी प्लस खाना होगा। इनकी ड्यूटी 8 घंटे होगी। ये 2 साल के वीज़े हैं। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 12 अक्टूबर को मरवा ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर छोटा लाहौर सवाबी में होंगे। ये वीज़े सऊदी अरब के लिए हैं। सऊदी अरब के लिए किंजा कोला कंपनी के लिए सेल्समैन कम डाइनर ड्राइवर चाहिए जिनकी सैलरी 2000 सऊदी रियाल प्लस ट्रिप होगा। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 13 और 14 अक्टूबर को लासानी ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर मुल्तान चुंगी लाहौर में होंगे। ये वीज़े सऊदी अरब के लिए हैं। वीज़े फ्री हैं। सऊदी अरब के लिए किंजा कोला कंपनी के लिए सेल्समैन कम ड्राइवर चाहिए जिनके वीज़े फ्री हैं। इनकी सैलरी 2000 सऊदी रियाल प्लस कमीशन होगा। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 17 अक्टूबर को हरमैन ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर ठोकर न्याज़बेग चौक लाहौर में होंगे। ये वीज़े सऊदी अरब के लिए हैं। सऊदी अरब के लिए एरेक्टर चाहिए, सैलरी 1100 सऊदी रियाल प्लस ओवर टाइम होगा। मैसन चाहिए, सैलरी 1100 सऊदी रियाल प्लस ओवर टाइम होगा। वेल्डर चाहिए, सैलरी 1200 सऊदी रियाल प्लस ओवर टाइम होगा। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 15 अक्टूबर को गल्फ इंटरनेशनल ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर सैटेलाइट टाउन रावलपिंडी में होंगे। ये वीज़े यूएई के लिए हैं। यूएई दुबई के लिए क्लीनर चाहिए, सैलरी 1020 दिरहम प्लस ओवर टाइम होगा। इनकी सीवी सिलेक्शन जारी है। न्यू गोंदल मैन पावर ब्यूरो सैटेलाइट टाउन रावलपिंडी। ये वीज़े यूएई दुबई के लिए हैं। यूएई दुबई के लिए प्रोजेक्ट मैनेजर चाहिए, सैलरी 12000 से लेके 14000 दिरहम होगी। प्रोजेक्ट इंजीनियर चाहिए, सैलरी 8000 से लेके 10000 दिरहम होगी। साइट इंजीनियर चाहिए, सैलरी 3000 से लेके 5000 दिरहम प्लस ओवर टाइम होगा। इनकी उम्र 25 साल से लेके 40 साल तक होनी चाहिए। इनकी ड्यूटी 8 घंटे। ये 2 साल के वीज़े हैं। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 17 अक्टूबर को अर्शमान ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर सैटेलाइट टाउन रावलपिंडी में होंगे। ये वीज़े मलेशिया के लिए हैं। मलेशिया के लिए जनरल वर्कर चाहिए जिनकी सैलरी 1700 रिंगट प्लस ओवर टाइम होगा। इनकी ड्यूटी 8 घंटे होगी। ये 2 साल के वीज़े हैं। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 14 और 15 अक्टूबर को गल्फ इंटरनेशनल ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर सैटेलाइट टाउन रावलपिंडी में होंगे।
یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے اسٹور انچارج چاہیے جن کی سیلری 1750 سعودی ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ کیشیئر چاہیے، سیلری 1350 سعودی ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ان کی تعلیم کم از کم FA BA ہونی چاہیے۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 15 اکتوبر کو محبوب انٹرپرائزز اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹر مری روڈ راولپنڈی اور محبوب انٹرپرائزز اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹر ملتان روڈ لاہور میں ہوں گے۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے کار ڈرائیور چاہیے جن کی سیلری 1700 سعودی ریال ہوگی۔ ان کی عمر 22 سال سے لے کے 40 سال تک ہونی چاہیے۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 17 اکتوبر کو ارشمان ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر سیٹلٹ ٹاؤن راولپنڈی میں ہوں گے۔ یہ ویزے قطر کے لیے ہیں۔ قطر کے لیے الیکٹریشین چاہیے، سیلری 1500 قطری ریال پلس کھانا ہوگا۔ اسٹیل فکسر چاہیے، سیلری 1500 ریال پلس کھانا ہوگا۔ میسن چاہیے، سیلری 1500 ریال پلس کھانا ہوگا۔ ہیلپر چاہیے، سیلری 1000 ریال پلس کھانا ہوگا۔ اور قطر کے لیے کلینر چاہیے، سیلری 1000 قطری ریال پلس کھانا ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 16 اکتوبر کو ارشمان ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر سیٹلٹ ٹاؤن راولپنڈی میں ہوں گے۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے کنزا کولا کمپنی کے لیے سیلز مین کم ڈائنر ڈرائیور چاہیے، سیلری 2000 سعودی ریال پلس ٹرپ ہوگا۔ ٹرپ کے ساتھ سیلری 3000 سے لے کے 5000 تک سعودی ریال ہوگی۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 13 اور 14 اکتوبر کو ویژن ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر سیٹلٹ ٹاؤن راولپنڈی میں ہوں گے۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے کیشیئر چاہیے، سیلری 1350 سعودی ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ اسٹور انچارج چاہیے، سیلری 1750 سعودی ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 15 اور 16 اکتوبر کو ساؤنڈ لائن ریکروٹنگ پروموشن اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹر سیٹلٹ ٹاؤن راولپنڈی میں ہوں گے۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے کنزا کولا کمپنی کے لیے سیلز مین کم ڈائنر ڈرائیور چاہیے جن کے ویزے فری ہیں۔ ان کی سیلری 2000 سعودی ریال پلس کمیشن ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 15 اور 16 اکتوبر کو کائر ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر سیٹلٹ ٹاؤن راولپنڈی میں ہوں گے۔ یہ ویزے دبئی کے لیے ہیں۔ دبئی کے لیے ٹرانس کارڈ کمپنی کے لیے سیکیورٹی گارڈ چاہیے، سیلری 1920 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ کچن سٹیورڈ چاہیے، سیلری 900 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ویئر واشر چاہیے، سیلری 1025 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ہاؤس کیپر چاہیے، سیلری 900 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ جنرل اسسٹنٹ چاہیے، سیلری 900 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ کلینر چاہیے، سیلری 800 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ شٹرنگ کارپینٹر چاہیے، سیلری 1050 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ اسٹیل فکسر چاہیے، سیلری 1050 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ میسن چاہیے، سیلری 1150 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ اور ڈک مین چاہیے، سیلری 1400 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 13 اکتوبر کو نیو گوندل مین پاور بیورو سیٹلٹ ٹاؤن راولپنڈی میں ہوں گے۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے شٹرنگ کارپینٹر چاہیے، سیلری 1300 ریال پلس کھانا پلس اوور ٹائم ہوگا۔ اسٹیل فکسر چاہیے، سیلری 1300 ریال پلس کھانا پلس اوور ٹائم ہوگا۔ میسن چاہیے، سیلری 1300 ریال پلس کھانا پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 13 اور 15 اکتوبر کو لسانی ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر ملتان چنگی لاہور میں ہوں گے۔ یہ ویزے قطر کے لیے ہیں۔ قطر کے لیے LTV ڈرائیونگ انسٹرکٹر چاہیے جن کی سیلری 2500 قطری ریال پلس کھانا ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو جاری ہیں۔ گلف اوورسیز ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل سروسز راولپنڈی۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے شٹرنگ کارپینٹر چاہیے، سیلری 1300 ریال پلس کھانا پلس اوور ٹائم ہوگا۔ اسٹیل فکسر چاہیے، سیلری 1300 ریال پلس کھانا پلس اوور ٹائم ہوگا۔ میسن چاہیے، سیلری 1300 ریال پلس کھانا پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 12 اکتوبر کو جدہ ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر راون روڈ لاہور میں ہوں گے۔ یہ ویزے عمان کے لیے ہیں۔ عمان کے لیے ٹائل میسن چاہیے، سیلری 115 عمانی ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ پلستر میسن چاہیے، سیلری 110 عمانی ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ اسٹیل فکسر چاہیے، سیلری 120 عمانی ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ شٹرنگ کارپینٹر چاہیے، سیلری 120 عمانی ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ اسکاف فولڈر چاہیے، سیلری 120 عمانی ریال ہوگی۔ اور کنسٹرکشن ورکر چاہیے، سیلری 100 عمانی ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ان تمام کیٹیگری کا 3 ٹائم کھانا کمپنی دے گی۔ یہ 8 گھنٹے کی ڈیوٹی ہوگی اور یہ 2 سال کے ویزے ہیں۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 16 اکتوبر کو جدہ ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر راون روڈ لاہور میں ہوں گے۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے کنزا کولا کمپنی کے لیے سیلز مین کم ڈائنر ڈرائیور چاہیے، سیلری 2000 سعودی ریال ہوگی۔
प्लस ट्रिप होगा। ट्रिप के साथ सैलरी 3000 से लेके 5000 सऊदी रियाल होगी। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 13 और 14 अक्टूबर को जद्दा ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर ठोकर न्याज बेग चौक रायबंद रोड लाहौर में होंगे। ये वीजे यूए के लिए हैं। यूए दुबई के लिए जनरल क्लीनर चाहिए। सैलरी 1020 दिरहम प्लस ट्रिप होगा। इनकी ड्यूटी 8 घंटे होगी प्लस डेली 4 घंटे फिक्स ओवर टाइम होगा। इनकी उम्र 20 साल से लेके 35 साल तक होनी चाहिए। इनकी सेल्फ सिलेक्शन जारी है। अर्शमान मैन पावर ब्यूरो, कचहरी बाजार, फैसलाबाद। दोस्तों, रोजाना जॉब और वीजा की डिटेल सबसे पहले जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और दोस्तों के साथ शेयर करें। शुक्रिया।